बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि आज बलूचिस्तान के अंदर ज़िला हरनाई में अमन के दुश्मनों से जंग करते हुए वतन अजीज़ के दो बेटे जो है आज कुर्बान हुए हैं और दहशत गर्दों के इरादों को मलिया मेट करते हुए दर्जनों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस वीलॉग में आप जान पाएंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है और वो ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात या नाज़रीन अरब खित्ते का एक अहम तरीन मुल्क, उसने एक बड़ा कदम उठाया है, गद्दारी की इंतहा कर दी है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त वतन अजीज़ के अंदर दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन जारी है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस इदारे और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज बैक वक्त दुश्मन के साथ नबर्द आजमा है और दहशत गर्दों को मुकम्मल तौर पर सफाया करने के लिए इस वक्त एक सैनिटाइजर किस्म का सैनिटाइज ऑपरेशन जारी है। और इस सूरत हाल के अंदर नाज़रीन हो ये रहा है कि दुश्मन पाकिस्तान के जो सबसे सेंसिटिव पॉइंट्स हैं उनको हिट करने की कोशिश करते हैं और वो है नाज़रीन पाकिस्तान की प्यारी आवाम। जी हाँ नाज़रीन, आप, मैं और हमारे बच्चे, जितने भी हम लोग हैं, हमारे ऊपर हमला करने की प्लानिंग जो है वो दहशतगर्दों की जानिब से की जाती है ताकि जितने भी मासूम लोग हैं उन्हें रास्ते से हटाया जाए और पाकिस्तान को तकलीफ दी जाए। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के बेटे ये कैसे गवारा कर सकते हैं? वो अपनी जान तो हथेली पे रख के जान जाने आफरीन के सुपुर्द कर सकते हैं, लेकिन आपके ख्वाबों को, हमारे ख्वाबों को परवान चढ़ाने के लिए ये हमारे गुमनाम हीरोज हमारे लिए जान दे देते हैं। आज भी नाज़रीन एक अहम तरीन इतलात मिल रही थी कि शहरियों की टारगेट किलिंग के लिए दहशत गर्दों का एक बड़ा और अहम तरीन ग्रुप एक्टिव हो चुका है और उसे अहम तरीन टारगेट्स असाइन कर दिए गए हैं। नाज़रीन, ये हरनाई ज़िला के अंदर था और उसके बाद पाक फौज के एक ऑफिसर जिनका नाम मेजर मोहम्मद हसीब था, उनकी सरबराही के अंदर एक पुलिस जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को भेजा गया कि जाके उनका कला कमा किया जाए। तो नाज़रीन, जैसे ही ये गाड़ियां जा रही थी, ये कानवाय जा रहा था दुश्मन के ऊपर हमला करने के लिए, तो इस दौरान जो है दुश्मनों के साथ झड़प हुई और उसमें मुतअद्दिद दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो सबसे आगे कानवाय के अंदर गाड़ी जाती है उसको फौज के अंदर प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ सदका गाड़ी कहा जाता है, क्योंकि ऐसे इलाकों के अंदर जहाँ पे दहशतगर्द छुपे होते हैं तो उनकी जानिब से मुख्तलिफ किस्म की जो IEDs हैं, यानी जो धमाका खेज डिवाइसेस हैं, उनको ज़मीन के अंदर दबाया गया होता है। और जैसे ही कोई गाड़ी वहाँ पे पहुँचती है तो उसमें गाड़ी में मौजूद जो जवान होते हैं उनकी लाइफ रिस्क के ऊपर होती है, लिहाजा वो पूरे कानवाई का सदका चल रहा होता है, उस गाड़ी को सदका गाड़ी कहा जाता है। और नाज़रीन, आफरीन है पाकिस्तान के उन जवान और बहादुर बेटों को कि जिन्होंने सदका गाड़ी में किसी जवान को भेजने की बजाय अपने आप को उसमें पेश किया। जी नाज़रीन, इस पूरी जो इनकी इसके दहशतगर्दों के खिलाफ ये जो पार्टी लीड कर रही थी उसको लीड करने के लिए मेजर मोहम्मद हसीब उस गाड़ी के अंदर मौजूद थे। तो इसके साथ ही हुआ ये कि दहशतगर्दों को चूंकि आइडिया था तो उन्होंने पहले ही उन रास्तों के अंदर जो है वो धमाका खेज डिवाइसेस लगा रखी थी। तो उस गाड़ी में जिसमें मेजर मोहम्मद हसीब थे, उस गाड़ी के नज़दीक एक देसी साख्ता डिवाइस का धमाका हुआ जिसमें जो मेजर मोहम्मद हसीब हैं वो शहीद हो गए। 28 साल मेजर मोहम्मद हसीब का ताल्लुक रावलपिंडी से है और उन्होंने नाज़रीन आखिरी दम तक अपने वतन से किया हुआ वादा और अपनी पासिंग आउट परेड के वक्त लिया गया जो वतन से कसम थी वो निभाई और अपनी जान जो है वो जाने आफरीन के सुपुर्द कर दी। शहादत के आला रुतबे पर फाइज हो गए। और नाज़रीन, उनके साथ ही एक वतन के और जवान जिनका नाम हवलदार नूर अहमद था, जिनका ताल्लुक बारखान से था और वो भी 38 साला नूर खान जो है वो नूर अहमद वो जामे शहादत नोश कर गए हैं। इन्होंने नाज़रीन ये काफ़ी टाइम से तकरीबन 13 साल इन्होंने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज में सर्व किया और इसी तरह से 8 साल मेजर मोहम्मद हसीब ने सर्व किया और मुख्तलिफ महाजों के ऊपर जंग लड़ते हुए
دشمن کے ساتھ وطن عزیز کو سرخرو کیا، اور آج ناظرین اپنی جو اپنا خون ہے وہ اس وطن کی آزادی، اس وطن کی حرمت اور اس وطن کی عزت کے اوپر آنچ نہ آئے، اس وطن کے لوگوں پر آنچ نہ آئے، تو اپنی جان آفریقہ کے سپرد کر دی ہے۔ ہمارا سلوٹ ہے وطن کے ان بیٹوں کے نام جو اپنا آج ہمارے کل پر قربان کرتے ہیں، اور وطن کی جو حفاظت کے لیے وہ چاہے ہماری نظریاتی سرحدیں ہوں، چاہے ہماری جغرافیائی سرحدیں ہوں، ان کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت موجود رہتے ہیں اور دشمن کو منہ توڑ جواب دیتے ہیں۔ ناظرین دہشت گردوں کے قبضے سے بڑے پیمانے پہ اسلحہ اور گولہ بارود بھی ملا ہے، اور پتہ یہ چلا تھا کہ حالیہ دنوں کے اندر ٹارگٹ کلنگ جو ہے وہ کرنے کے لیے ان کو لانچ کیا گیا تھا۔ متعدد دہشت گرد جہنم واصل ہو چکے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں جو آنا چاہ رہے تھے انہوں نے جب اپنے ساتھیوں کو حشر دیکھا تو وہ وہیں سے واپس لوٹ گئے ہیں اپنے بلوں کے اندر۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ ان کی شہادت کے اوپر پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور صدر پاکستان آصف زرداری صاحب نے تعزیت کی ہے، اور انہوں نے کہا بلا شبہ جو شہید ہیں وہ ہمارے وطن کا سرمایہ ہیں، ہمارے وطن کی آزادی کا جھومر ہیں، اور ہمیں فخر ہے اپنے شہداء پر جو قربانیاں دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ دہشت گردوں کو مکمل طور پہ صفایا کر کے ہی دم لیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم خبر وہ ہم بتائیں آپ کو عرب امارات کے حوالے سے۔ ناظرین عرب امارات آپ کو پتہ ہے کہ بڑا اہم ترین ملک ہے، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ حالیہ دنوں کے اندر غزہ کے اندر جو ظلم و ستم جاری ہے اس میں یہ عرب ممالک نہ صرف اپنا پورا حصہ ڈال رہے ہیں، بلکہ ہر لمحہ یہ باور کروانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم سے زیادہ ظالم کا طرفدار کوئی نہیں ہو سکتا۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیے اس وقت پوری دنیا نے جو ناجائز سے خونی ریاست ہے اس کا بائیکاٹ کر رکھا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ امریکہ ہے، برطانیہ ہے، انہوں نے اپنی فلائٹ آپریشن وہاں پہ بند کر رکھا ہے کہ وہاں پہ ہم اپنی فلائٹس نہیں بھیجیں گے، یہاں تک کہ امریکہ نے ستمبر 2025 تک اپنی کسی بھی قسم کی جو فلائٹس ہیں کمرشل فلائٹس ان کو بند کرنے کا اعلان کر رکھا ہے، اور برطانیہ ہے اس نے، فرانس نے، دیگر جو ممالک ہیں انہوں نے یہ پروازیں بند کر رکھی ہیں۔ لیکن ناظرین آپ اندازہ لگائیے ایک مسلمان ملک متحدہ عرب امارات جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، جو لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، تو ناظرین اب اس مسلمان ملک کا آپ کردار چیک کیجئے کہ اس نے ناجائز ریاست کے لیے 8 ہفتے کے اندر 8 پروازیں جو ہیں وہ شروع کر دی ہیں۔ یعنی اگر کوئی بھی کہیں سے آنا چاہے گا تو وہ پہلے دبئی پہنچتا ہے، متحدہ عرب امارات پہنچتا ہے، اور وہاں سے پھر وہ ناجائز ریاست میں پہنچتا ہے۔ اور اگر کسی نے پوری دنیا میں کہیں پہ جانا ہو، پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ سارے کے سارے ایئرپورٹس کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، کسی طرح سے کوئی فلائٹس ملے کو وہاں سے نکلیں، فرار ہوں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ عرب امارات نے ان کو یہ گولڈن اپرچونٹی دے دی ہے کہ کوئی تمہارا خیال رکھے یا نہ رکھے، ہم تمہارا خیال رکھنے والے ہیں۔ اب ہم ہی تو شاید تم ہی ہماری اصلیت ہو، اور تم ہی ہمارا سب کچھ ہو۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ افسوس ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے کہ جب آپ مسلمانوں کے جو اتنے دکھ اور تکلیف کے اندر ہیں ان کے زخموں کے اوپر، غزہ کے مسلمانوں کے زخموں پہ مرہم نہیں رکھ سکتے، ان کو کھانا اور پانی نہیں دے سکتے، ادویات نہیں دے سکتے، تو کم از کم ظالم کی طرفداری بھی کرنا بند کرو۔ لیکن ناظرین کیا کیجئے کہ ہر چیز اپنی اصل کی جانب جاتی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔